अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आपको खैर बरकत अता फरमाए। शाबानुल मुअज्जम बहुत बरकत वाला महीना है और इसमें एक रात है शाबान की 15वीं रात, जिसे शबे बरात कहते हैं। तो आज इंशाल्लाह इस वीडियो में हम शाबान और शबे बरात के मुतालिक इंशाल्लाह तफसीली बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है बल्कि मेरी आपसे कि इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। बाज़ औक़ात वीडियो को मुकम्मल नहीं देखते तो बात हमें सही तरह समझ में नहीं आती। तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले शाबान का जो महीना है उसके हवाले से इंशाल्लाह कुछ बात पेश करते हैं। अल कौलुल बदी एक किताब है, उसमें हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से लिखा है कि शाबान में जो रोजाना 700 बार 700 टाइम दुरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ते उस दुरूद पाक को नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करते हैं। तो नबी वसल्लम की रूह मुबारका खुश होती है और फरिश्ते उस बंदे के लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। कितना आसान सा नुस्खा है, रोजाना सिर्फ 700 बार दुरूद पाक पढ़ना शाबान के महीने के लिए। वैसे भी हमें कसरत से दुरूद सलाम पढ़ना चाहिए। याद रखिएगा 700 बार या 500 बार या 1000 बार दुरूद पाक पढ़ना मुश्किल नहीं है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुरूद पाक है, या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। हम कुछ मिनटों में 1000 या 500 या 700 की तादाद मुकम्मल कर सकते हैं। शाबान दुरूदो सलाम पढ़ने का महीना भी है, क्योंकि दुरूदो सलाम की जो आयत है जिसमें अल्लाह पाक ने ईमान वालों को फरमाया है कि मैं और मेरे फरिश्ते भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ते हैं, तो ईमान वालों तुम भी उन पर दुरूद पढ़ो। ये आयत भी शाबान में नाजिल हुई। और एक और खास बात याद रखिएगा कि रमजान के रोजों की फर्जियत का जो हुक्म है वो भी शाबान ही में नाजिल हुआ। शाबान में कसरत इबादत का हुक्म क्यों है? इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि हम रमजान के लिए तैयार हो जाएं, रमजान में इबादत के लिए तैयार हो जाएं, रातों के क़याम के लिए तैयार हो जाएं। इसीलिए शाबानुल मुअज्जम में इबादत करने का हुक्म दिया गया है। अगर हम सहाबा कराम का अंदाज देखें, सुभान अल्लाह, सहाबा कराम जैसे ही शाबान का महीना शुरू होता वो कसरत इबादत शुरू कर देते, सुभान अल्लाह, अपने मालों में से ज़कात निकालते, हत्ता के शाबान को रमजान से मिला देते। सहाबा कराम का अंदाज हुआ करता था। खुद नबी पाक सल्लम का भी यही अंदाज और यही उसवा हसना था कि आप शाबान में कसरत से इबादत करते, शाबान में कसरत से रोजे रखते। हत्ता के हदीस पाक का मफहूम है कि शाबान को रमजान से मिला देते। एक हदीस पाक का मफहूम है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शाबान मेरा महीना है और रमजान अल्लाह का महीना है। सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत ये हमें बात मालूम हुई। शाबान नबी पाक ने फरमाया मेरा महीना है और रमजान अल्लाह का महीना है। शाबान के हवाले से बड़ी खूबसूरत बात मैंने पढ़ी। शाबान में 5 हरूफ है, यानी शीन शराफत, आइन उलू बुलंदी, बे बिर बा यानी बिर भलाई, अलिफ उल्फत और नून नूर। यानी इस महीने में नूर से हमारे दिल मामूर हो जाते हैं अगर हम इबादत करते हैं, अल्लाह पाक की इताअत करते हैं, और इसमें शराफत अता होती है, भलाइयों वाला महीना है। सुभान अल्लाह, इसलिए शाबान की बहुत ज्यादा फजीलत है। अब आते हैं शबे बराअत के हवाले से। अक्सर लोग कहते हैं शबे बरात, बरात नहीं बराअत। बरात का मतलब है छुटकारा, छुटकारे वाली रात, निजात वाली रात। तो ये लफ्ज शबे बराअत, तो ये लफ्ज बोला करें, छुटकारे वाली रात, निजात वाली रात। एक रवायत का मफहूम है कि अल्लाह ताला 4 रातों में भलाइयों के दरवाजे खोल देता है। वो कौन सी 4 रातें हैं? समाअत फरमाइए। नंबर 1 बकरा ईद की रात, ईद उल फितर की रात, शाबान की 15वीं, और उसके बाद 8 जिलहिजा और 9 जिलहिजा जिसे उर्फा कहते हैं, उसकी दरमियानी रात अजान फजर तक। ये 4 रातों में अल्लाह ताला भलाइयों के दरवाजे खोल देता है। शाबुल ईमान की एक हदीस है, इस हदीस को गौर से सुनिएगा कि अरबों में कबीला था, कबीला बनु कल्ब।
اس کی خاصیت یہ تھی کہ یہ پورے عرب میں سب سے زیادہ بھیڑ بکریاں پالتا تھا. تو نبی پاک نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس رات، کون سی رات؟ شعبان کی 15ویں رات، جسے ہم شب برات کہتے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ بنو کلب کی بھیڑ بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ گناہ گاروں کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے، چھٹکارا دے دیتا ہے، نجات آفرن. سبحان اللہ. اللہ کرے کہ ان گناہ گاروں میں ہمارا بھی نام ہو جسے اللہ تعالیٰ جہنم سے نجات عطا فرماتے. شعبان کی 15ویں رات میرے مسلمان بھائیوں بہنوں بڑی برکت والی یہ رات ہے. اس رات کو غفلت سے نہ گزاریں، روزہ رکھنے کا معمول بنائیں. روایتوں میں آتا ہے کہ شعبان کی جو 15ویں رات ہے اس میں بے شمار معاملات اللہ کی طرف سے نافذ ہوتے ہیں. حج کرنے والوں کے نام لکھے جاتے ہیں، مرنے والوں کی جو فہرست ہے وہ ملک الموت کے حوالے کی جاتی ہے، رزق وغیرہ کئی اس طرح کے فیصلے کیے جاتے ہیں. تو کوشش کریں کہ 15ویں شعبان کا روزہ رکھیں، ہو سکے تو 14 شعبان کا بھی روزہ رکھیں. 2 روزے آپ رکھیں، اس لیے کہ 15 رمضان کو 15 شعبان کو اعمال نامہ تبدیل ہو کر نیا اعمال نامہ آ جاتا ہے. تو آخری جو ہمارا دن ہوگا یعنی 14 شعبان کو ہمارا اعمال نامے کا آخری دن بھی ہو اور اس میں ہمارا روزہ بھی لکھا ہو. اس رات کے یعنی شب براعت جو شعبان کی 15ویں رات ہے، اس کے بے شمار نام ہیں. مثلا اس کا ایک نام ہے لیلۃ البرکت یعنی برکت والی رات، لیلۃ التعظیم، لیلۃ الشفاعت، لیلۃ الرحمت. اس میں اللہ کرے میں رحمت ملے، ہمیں جہنم سے نجات مل جائے. سبحان اللہ. ایک شعب الایمان کی ایک اور حدیث پاک ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے 15ویں شعبان نبی پاک کو بستر پر نہ دیکھا. میں نے جب تلاش کیا تو جنت البقیع میں نبی پاک موجود تھے، قبرستان آپ لے گئے ہوئے تھے اور وہاں پر آپ دعا کر رہے تھے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قبرستان جانا سنت ہے اور خاص طور پر شعبان کی 15ویں رات کو قبرستان جانا چاہیے. اور ویسے بھی مردوں کے لیے حکم ہے کہ وہ قبرستان جائیں کہ قبروں کو دیکھنے سے موت یاد آتی ہے اور دلوں کی سختی دور ہوتی ہے. اس رات کو عبادت میں گزاریں. شعبان کی 15ویں رات کو ہمارے اسلاف کا یہ، ہمارے صحابہ کرام کا یہ معمول رہا ہے کہ وہ اس رات کو عبادت کرتے تھے، روزے رکھتے تھے، صدقہ و خیرات کرتے تھے، اللہ پاک سے توبہ استغفار کرتے تھے. میں ایک بڑا ہی زبردست نسخہ آپ کو بتا رہا، جادو سے حفاظت کا نسخہ. جادو سے حفاظت کا نسخہ. شعبان کی جب 15ویں رات آئے تو بیری کے 7 پتے لے لیں، 7 بیری کے 7 پتے لے لیں اور ان کو پانی میں جوش دے کر بوائل کر لیں. اس کے بعد وہ جو پانی ہے نا دوسرے پانی میں ملا لیں اور اسے غسل کریں. مغرب کے بعد جب 15 شعبان سٹارٹ ہو جائے تو غسل کریں. بزرگوں نے کتابوں میں لکھا کہ بندہ سارا سال جادو سے انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے محفوظ رہے گا. ایک تو یہ نسخہ میں نے آپ کو بتایا اور اس کے علاوہ ایک نسخہ اور بھی ہے. جب 15 شعبان شروع ہو جائے مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد، جب آپ نے مغرب کی نماز پڑھ لی تو اب آپ 6 نفل 2 کر کے پڑھیں. یہ ہمارے بزرگوں سے منقول ہے اور اس میں بڑی برکت ہے. مغرب کی نماز جب آپ پڑھ کر فارغ ہو جائے تو آپ نے 6 نفل پڑھنے ہیں، 2 کر کے. پہلے 6 جو نفل پڑھیں گے اس میں نیت یہ کریں گے کہ درازی عمر بالخیر عطا ہو. جب دوسرے 2 نفل آپ پڑھیں گے تو بلاؤں یعنی مصیبتوں سے حفاظت کا آپ نیت کر کے وہ پڑھیں گے. اور جب اس کے بعد آخری 2 نفل پڑھیں گے تو وہ یہ نیت کریں گے، یہ دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کر. بڑی برکت والے یہ 6 نفل ہیں، اس کو پڑھنے کا معمول بنائیں. شب براعت ہمارے لیے اللہ کی طرف سے ایک طرح سے بہانہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی بخشش مانگیں، ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جھک جائیں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں. میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، ساری امت مسلمہ کے دعا کیجیے گا.